बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम सामीन अस्सलामु अलैकुम। आज मैं आपके सामने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का वाक़या पेश करने जा रही हूँ जब उन्होंने काबा की तामीर की थी अल्लाह ताला के हुक्म से। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम की कुर्बानी वाले वाक़े से जब फ़राग़त पाई और हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम को बीबी हाजरा के हवाले करके खुदावंद क़ुद्दूस का शुक्र अदा किया और फिर उसके बाद हज़रत सायरा ख़ातून के यहाँ तशरीफ़ ले गए। चंद ही दिन गुज़रे थे कि हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम तशरीफ़ लाए और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से कहने लगे, ए इब्राहीम, तुम पर खुदा ताला ने सलाम भेजा है और साथ ही ये भी फरमाया है कि इस सरज़मीन में एक खाना काबा अल्लाह ताला के वास्ते बनाओ ताकि मखलूक़ खुदा को ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा पहुँच सके। ये बात सुनकर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम से अर्ज़ की कि ये खाना काबा मैं कहाँ बनाऊँ। फ़ौरन ही अल्लाह ताला का हुक्म हुआ कि ए इब्राहीम अलैहिस्सलाम, इस काबा को तामीर करने के लिए तुम ऐसे करो कि ऊँट पर सवार हो जाओ। इतने में मेरे हुक्म से एक बादल आएगा, तुम उसके साथ चलते रहना। वो जहाँ पर ठहर जाएगा और साया इसका जहाँ तक गिरेगा वहाँ तक निशान देकर वहीं पर खाना काबा की बुनियाद डाल देना। चनाचे अल्लाह ताला के हुक्म से ऐसा ही हुआ और एक बादल आया। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम उस बादल के साथ साथ चलने लगे और जिस जगह वो बादल जाकर रुका और जहाँ तक उसका साया था वहाँ पर उन्होंने हल्का बनाकर निशान लगा दिया और काबा की तामीर की बुनियाद वहीं पर शुरू की गई। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को बताया गया कि आइंदा आने वाली नस्लें इस घर को आबाद करेंगी। जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने इस काबे की तामीर शुरू फरमाई तो उन्होंने बारगाह रब्बुल इज़्ज़त में अर्ज़ की कि खुदावंद, इसके वास्ते पत्थर कहाँ सर लाऊं ताकि इस खाना काबा की तामीर शुरू की जाए और तेरे हुक्म की फरमा बरदारी कर सकूं। अल्लाह ताला की जानिब से हुक्म हुआ कि ए इब्राहीम अलैहिस्सलाम, जिस पत्थर की तुमको ज़रूरत महसूस हो रही है वो पत्थर तुमको 5 पहाड़ों से मिल सकेंगे। इन 5 पहाड़ों में पहला पहाड़ कोहे लबनान, कोहे हिरा, कोहे अबू कबीस, कोहे सफ़ा और कोहे मरवा है। इन 5 पहाड़ों से हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम पत्थर लाते थे और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम खाना काबा बनाते जाते थे। इस तामीर के काम में हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम भी उनकी मदद करते थे। खुदावंद क़ुद्दूस का हुक्म हुआ कि ए इब्राहीम, सबसे पहले पत्थर मस्जिद की मेहराब में रखो। चनाचे आपने अल्लाह ताला का हुक्म मानते हो पहला पत्थर इसी जगह पर रखा जहाँ हुक्म दिया गया। तरफ और उन चारों पत्थरों के ऊपर एक के ऊपर हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ का नाम लिखा आया, एक पर हज़रत उमर इब्न ख़त्ताब का, हज़रत उस्मान गनी का और चौथे पर हज़रत अली करमल्लाह वजह का नाम ज़ाहिर हुआ। फिर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला का शुक्र बजा लाए कि हम लोगों ने अपने हाथों से बैतुल्लाह बनाया। इसके बाद हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने आकर फरमाया, ए इब्राहीम, अल्लाह ताला ने तुमको सलाम कहा है और फरमाया है कि तुम लोगों ने बड़ी मेहनत से ये घर खुदा का बनाया है। हमारे नज़दीक इस मेहनत की बहुत ही ज़्यादा कदर व मंजिलत है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से अर्ज़ की, या इलाही, तूने फरमाया है कि भूखे प्यासे को खाना खिलाने से, नंगे को कपड़ा पहनाने से नज़दीक मेरे पास ऐसा दर्जा और कोई नहीं रखता जैसा कि इस घर का मर्तबा है, और 1000 रकअत नमाज हर रुकन पर अदा की। फिर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने हुक्म दिया कि सब लोगों के अंदर ऐलान कर दो कि हज के वास्ते खाना काबा में तशरीफ़ लाएँ। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, या अल्लाह पाक, मेरी आवाज़ कहाँ तक पहुँचेगी और इस आवाज़ को कौन कौन सुनेगा। तो हुक्म हुआ कि तुम बुलंद आवाज़ से पुकारो, मैं तेरी आवाज़ को तमाम मखलूक़ात के कानों में पहुँचा दूँगा। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने एक बुलंद पहाड़ पर चढ़कर बावाज़ बुलंद लोगों को इस घर की तरफ बुलाने की दावत दी और कहा, ऐ लोगों, तुम पर अल्लाह ताला ने हज फ़र्ज़ किया है, लिहाजा हर शख्स को इस हज में आना है और जिसकी किस्मत में था उसने आकर हज किया। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का घर मुल्क शाम में था। हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम की पैदाइश के बाद हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने इनको इनकी माँ के साथ इस जंगल में लाकर आबाद किया जहाँ पर अब मक्का मुकरमा है। रफ्ता रफ्ता ये शहर आबाद हो गया। अल्लाह ताला ने ज़मज़म का चश्मा निकाला, इस वजह से और ज़्यादा इस जगह पर आबाद हो गए, क्योंकि ये ज़मीन खेती और मेवे के वास्ते मौजू न थी। इसी के नज़दीक एक ज़मीन ताइफ थी। इस ज़मीन को सब्ज़ व शादाब कर दिया ताकि बेहतर से बेहतर मेवे वहाँ पर हों और शहर मक्का वहाँ से पहुँचें।
اور اپنے لیے رزق حاصل کریں۔ اس کے بعد خدا کے حکم سے حضرت جبرائیل علیہ السلام نے 36 کوس تک زمین کو مکے میں لا کر رکھ دیا۔ فرشتے سب اس زمین کے گرد کعبے کے 7 دفعہ طواف کرتے۔ اس جگہ سے جہاں سے حضرت جبرائیل نے مٹی کھود کر ملک شام میں پھینکی تھی، اس کا نام طائف رکھا، اس واسطے کے 7 دفعہ بیت اللہ کا طواف کیا گیا تھا۔ اب ہر طرح کے میوہ جات طائف میں پیدا ہوتے تھے۔ اس کے بعد حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ملک شام میں جا کر رہائش اختیار کر لی، کیونکہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ خانہ کعبہ خراب نہ ہوگا، ہمیشہ آباد رہے گا۔ اسی وجہ سے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے مہمان سرائے بنائی وہاں پر، اور عہد کیا کہ بغیر مہمان کے کبھی کھانا نہ کھاؤں گا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام ایک عرصہ مدت تک وہاں عبادت کرتے رہے، مہمانداری کرتے رہے۔ کچھ عرصہ گزر جانے کے بعد ایک دن حضرت اسرائیل علیہ السلام کی صورت میں آدمی میں آپ کے پاس آئے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے پوچھا، تم کون ہو اور کہاں سے آئے ہو؟ انہوں نے کہا، میں اسرائیل ہوں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے یہ سن کر اسرائیل علیہ السلام سے پوچھا کہ تم میری ملاقات کو آئے ہو یا جان قبض کرنے کو آئے ہو؟ انہوں نے کہا، میں آپ کی ملاقات کو آیا ہوں اور آپ کو ایک خوشخبری دیتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے ایک بندے کو دوست کہا ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا، وہ کون ہے اور اس کی علامت کیا ہے؟ ایک دن آپ نے اللہ تعالیٰ کے حضور تمنا کی کہ اے خداوند، تم مردے کو کس طرح زندہ کرتا ہے؟ اگر یہ چیز تم مجھے آنکھوں سے دکھا دے تو بہت ہی اچھا ہوگا۔ اللہ تعالیٰ نے ان سے فرمایا کہ تم ایسے کرو، 4 جانور پکڑ کر لاؤ، پھر ان کو اپنے ساتھ مانوس کرو۔ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ کے حکم کو پورا کیا اور 4 جانور پکڑ کر لے آئے، پھر ان کو اپنے ساتھ مانوس کیا اور اچھے طریقے سے ان کو اپنے ساتھ ہلایا۔ جب ان کو اطمینان ہو گیا کہ یہ ہم سے اچھی طرح مانوس ہو چکے ہیں اور پہچان بھی لیا تاکہ بھول نہ ہونے پائے، پھر ایک دن ان سب کو ذبح کر ڈالا۔ ان میں ایک طاؤس تھا، ایک مرغا تھا، ایک کوا تھا اور چوتھا کبوتر تھا۔ جب ان سب کو ذبح کر ڈالا تو اس کی تقسیم اس طرح سے کی کہ ایک پہاڑ پر ان 4 جانوروں کے سر رکھے، ایک پر پاؤں رکھا، ایک پر دھڑ رکھا اور ایک پر ان کے تمام بالوں کو رکھا، اور اپنے دل میں اطمینان بھی کر لیا کہ خداوند قدوس کو قدرت کے مناظر دیکھیں گے۔ پھر انہوں نے بیچوں بیچ کھڑے ہو کر ایک ایک جانور کو پکارا، تو ان سب کا سر اٹھ کر ہوا میں کھڑا ہوا کچھ دیر میں دھڑ اس سے آ کر مل گیا، پھر پاؤں مل گئے اور پھر پر مل گئے، اور وہ اسی طرح اپنی اصلی حالت میں واپس آ گئے اور دوڑتے ہوئے چلے آئے۔ اسی طرح 4 جانور باری باری درست ہوتے گئے اور اپنے اپنے اعضاء سے صحیح سالم اپنی اصلی حالت پر اٹھتے ہوئے حاضر ہو گئے۔ پھر اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ابراہیم نے 4 جانوروں کو پکڑا، مرغ، طاؤس، کوا اور کبوتر، اور ان کو اپنے ساتھ ہلایا اور ان کو ذبح کیا۔ پھر ان کو بلانے پر وہ سارے اکٹھے ہو گئے۔ اسی طرح میں بھی انسانوں کو، جن کو میں نے خود بنایا ہے، میں اپنے ہاتھوں سے بنا، جب یہ مر جائیں گے اور اس کے بعد جب دوبارہ زندہ کیے جائیں گے تو میری پکار پر اسی طرح تمام انسان اپنی اصلی حالت میں واپس ہو کر میرے پاس آ جائیں گے۔ اس کے بعد وہ 4 جانور حضرت ابراہیم خلیل اللہ کے چاروں طرف طواف کرنے لگے، اور یہ طواف کا سلسلہ برابر 7 دن جاری رہا۔ اس کے بعد حضرت ابراہیم علیہ السلام کو حکم ہوا کہ اے ابراہیم، تو نے اسماعیل کو جیسا کہ خدا کی راہ میں دیا ہے ویسا ہی اپنا جمی مال و مطابع دے، تو میرا بندہ خالص و مخلص زیادہ ہوگا۔ تو اب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے رب کے حکم کی تعمیل کی۔